हुकूमत पंजाब की जानिब से तलबा की तादाद कम रखने वाले दर्जनों स्कूलों को ताले लगा दिए गए, जबकि हाफिजाबाद में महकमा तालीम की मिली भगत से 2 स्कूल अब भी ज्यादा तादाद जाहिर करके चलाए जा रहे हैं। स्कूल में रजिस्टर्ड बच्चे और बच्चियां प्राइवेट एकेडमियों में जेर तालीम हैं। मजीद जानते हैं कैसर नदीम साकी की इस रिपोर्ट में। हुकूमत पंजाब की जानिब से कम तलबा रखने वाले दर्जनों स्कूलों को ताले लगा दिए गए, जबकि हाफिजाबाद में महकमा तालीम की मिली भगत से 2 स्कूल अब भी ज्यादा तादाद जाहिर करके चलाए जा रहे हैं। स्कूल में रजिस्टर्ड बच्चे और बच्चियां प्राइवेट एकेडमियों में जेर तालीम है। डहरावाली में गवर्नमेंट बॉयज प्राइमरी स्कूल और गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल में बच्चों की तादाद कम है, जबकि हाजिरी रजिस्टर पर तादाद जाहिर करके उन्हें गैर कानूनी तौर पर कायम रखा गया है। जराये के मुताबिक महकमा तालीम ने ये स्कूल सियासी असर रसूख की वजह से कायम कर रखे हैं। हुकूमत पंजाब ने कम तादाद वाले दर्जनों स्कूलों को एक दूसरे में जम करते हुए जिली हुकूमतों को हिदायत जारी की गई हैं कि वो तलबा की कम तादाद वाले स्कूलों के बच्चों को दूसरे स्कूलों में तालीम के लिए भेजें, जिस पर हाफिजाबाद के दर्जनों स्कूलों को ताले लगा दिए गए हैं। मगर हाफिजाबाद के नवाही इलाके डहरावाली में सियासी असर रसूख रखने वाले टीचर्स की वजह से आज भी 2 प्राइमरी स्कूल ऐसे हैं जहां पर बच्चों की तादाद रजिस्टर्ड हाजिरी के मुताबिक ज्यादा जाहिर की जा रही है, जबकि स्कूल में जेर तालीम बच्चों की तादाद इंतहाई कम है। गवर्नमेंट प्राइमरी बॉयज स्कूल में इस वक्त बच्चों की रजिस्टर्ड तादाद 85 जाहिर की गई है, जबकि यहाँ पर जेर तालीम बच्चों की तादाद 25 है। बच्चों का कहना है कि वो यहाँ 100 रुपए माहाना फीस भी अदा करते हैं। सफाई का अमला ना होने के बायस सफाई भी इन्हीं बच्चों को करना पड़ती है। इस हवाले से यहाँ पर तैनात आबिद मुनीर का कहना है कि उन्होंने आज तक किसी से फीस वसूल नहीं की, जबकि बच्चों की तादाद हाल ही में कम हुई है। अक्सर बच्चे प्राइवेट एकेडमियों में चले गए हैं। दूसरी जानिब गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल की टीचर का कहना है कि उनके पास जेर तालीम 24 बच्चे हैं, जबकि हाजिरी रजिस्टर्ड के मुताबिक उनकी तादाद 67 है। तालिबात के नाम यहाँ दर्ज हैं, जबकि वो पढ़ने के लिए प्राइवेट एकेडमीज में जाते हैं। इस हवाले से महकमा तालीम को आगाह किया गया है। प्रिंसिपल के दफ्तर में सामान तो मौजूद नहीं, मगर यहाँ पर सोने के लिए चारपाई जरूर पड़ी होती है। खैर हासिल और प्राइवेट एकेडमियों में तालीम के लिए जाने वाली तालिबात और तालिब इल्मों के इन स्कूलों में नाम आज भी रजिस्टरों पर दर्ज हैं। इनमें मेहरुन्निसा, हमना मुदस्सर, शुमाइला इमदाद, नाजिया नवाज, कशफ एजाज, अरसा यूनस, फरहा अदीबा, उरूज फातमा और दीगर बच्चों की हाजिरी भी स्कूल इंतजामिया खुद लगाती है। हालांकि ये बच्चे यहाँ पर तालीम हासिल करने के बजाय मुख्तलिफ प्राइवेट एकेडमियों में ज़ेर तालीम हैं। दूसरी जानिब ज़राए का कहना है कि ये स्कूल सियासी असर रसूख की बिना पर कायम है। यहाँ पर तैनात अमला इसी गाँव का रिहायशी है। महकमा तालीम के हुकाम की मिली भगत से कम तादाद को ज्यादा जाहिर करके कायम किया गया है। अफसोसनाक बात यहाँ पर यह है कि जिली हुकूमत की जानिब से इन सरकारी स्कूलों के लिए 11 करोड़ से जायद की रकम से प्लास्टिक का फर्नीचर भारी तादाद में खरीदा गया, जो इन स्कूलों में पड़ा है, मगर बच्चे इस फर्नीचर के दस्तयाब होने के बावजूद जमीन पर बैठकर तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं, जो कि जिली इंतजामिया की बेबसी का मुंह बोलता सबूत है। इन दोनों स्कूलों में ज़ेर तालीम बच्चों की तादाद इस वक्त 49 है, जबकि इन स्कूलों में पड़ा फर्नीचर 200 से ज्यादा बच्चों के लिए है। कैसर नदीम साकी, दुनिया न्यूज, हाफिजाबाद। नाज़रीन, छांगा मांगा में इंसानी स्मगलरों से तावान की रकम वसूल न करने पर दर्जनों अफराद ने FIA के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया है। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं राना गुलाम रसूल अपनी इस रिपोर्ट में। मैं इस वक्त छांगा मांगा में मौजूद हूँ, जहाँ से दर्जनों अफराद को गैर कानूनी तौर पर यूनान स्मगल किया गया। छांगा मांगा में इंसानी स्मगलरों से तावान की रकम वसूल न करने पर दर्जनों अफराद ने FIA के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। इस हवाले से जब दुनिया न्यूज़ की टीम नवाई इलाकों में मुतासरीन की फुटेज के लिए गई तो दर्जनों अफराद ने टीम को अपनी दुख भरी दास्तान सुनाई। अहले इलाका के मुताबिक छांगा मांगा के नवाई गांव वीर सिंह के यासीन, नासिर और नवीद वगैरह ने एक गैंग बना रखा है जो नौजवानों को यूनान भेजने पर उकसाता है। बिलाखिर ये गैंग इंतजार, सफदर, आरिफ, परवेज अहमद, अब्दुल रशीद, सरफराज अख्तर, इमरान खान, फैयाज अहमद, तसव्वुर और दीगर से लाखों रुपए बटोरने में कामयाब हो गया और इन नौजवानों को दुश्वार गुजार रास्तों से पैदल सफर कराते और भूख प्यास की अजियतें देते हुए यूनान पहुंचाए और फिर इन नौजवानों को इंसानी स्मगलरों के हवाले कर दिया, जो उनको तशद्दुद का निशाना बनाते रहे। इनके तशद्दुद से एक नौजवान तसव्वुर हुसैन हलाक हो गया, जबकि एक नौजवान परवेज अहमद ज़हनी तवाज़ुन खो बैठा। नौजवान मोहम्मद आरिफ का वालिद खुशी मोहम्मद सदमे से जाँ भाग हो गया, जबकि एक नौजवान का वालिद सदमे से कई रोज से बेहोश पड़ा।
اہل علاقہ کے مطابق انسانی اسمگلر نوجوانوں کو تشدد کا نشانہ بناتے اور ان کے رشتہ داروں کو فون کر کے 7 لاکھ روپے فی کا تاوان طلب کرتے ہیں۔ انسانی اسمگلروں نے نوجوانوں کے والدین سے تاوان میں لاکھوں روپے، زرعی اراضی، مویشی اور سینکڑوں من گندم تک حاصل کی اور ان کی اراضیاں بھی اپنے نام کروا دی۔ یونان سے واپسی پر ان نوجوانوں نے FIA میں مقدمہ درج کروا کر ملزمان یاسین، نوید اور ناصر کو گرفتار کرایا، مگر FIA نے تاوان کی کوئی رقم وصول نہ کی بلکہ گینگ کے سرغنہ یاسین کو مکمل طور پر سپورٹ کی۔ متاثرین نے تاوان کی وصولی نہ کرنے پر احتجاجی مظاہرہ کیا اور الزام لگایا کہ FIA پولیس نے 2 گرفتار ملزمان نوید اور ناصر کو سرکاری مہمان بنا رکھا اور ان سے ساز باز کر لی۔ متاثرین نے وزیر اعظم پاکستان سے انصاف کا مطالبہ کیا۔ کیمرہ مین محمد شفیق کے ساتھ رانا فضل رسول، دنیا نیوز، چھانگا منگا۔ میں اس وقت موجود ہوں سانیہ 8 مارچ میں شہید ہونے والے محمد افضل کے گھر پر، جو حکومتی وعدوں کے مطابق امداد کے منتظر ہیں۔ سانیہ 8 مارچ کو FIA کی بلڈنگ میں خود کا شملے میں محمد افضل شہید ہوا۔ 24 سالہ محمد افضل ایک ہونہار اور محنتی لڑکا تھا۔ اس نے FA کرنے کے بعد FIA میں ملازمت اختیار کی۔ اس کے والد عبدالغفور نے کڑی محنت مزدوری کر کے اسے پڑھایا۔ گھر میں سب سے بڑا ہونے کے باعث والدین کی امیدیں اس سے وابستہ تھیں۔ اس کے والدین آج بھی اسے یاد کر کے رو پڑتے ہیں۔ بڑی محنت کرتا سی، جدوں آنا حوصلہ دینا، ابو جی میں تھوڑی بوریاں چھڑا دیں، تھانوں کو اچھا جا کام کرا دیا۔ اللہ تعالیٰ ان دی باہ پھڑ لی، بڑے راضی ہوندے سی بھی شکر ہے مالک نے ساڈی باہ پھڑ لی۔ جڑے دن شہید ہوندا ہے صبح 8 بجے میرے نال فون تے گل کیتی، آندا ابو جی 2-3 دن ہو گئے تھوڑے نال گل نہیں ہوئی۔ محمد افضل کی شہادت کے بعد حکومت کی طرف سے 5 لاکھ روپے امداد کا اعلان کیا گیا، مگر 6 ماہ گزر جانے کے باوجود ابھی تک یہ امداد نہیں دی گئی، بلکہ اس کے لاحقین دفتروں کے چکر لگا کر تھک چکے ہیں۔ حکومت والوں جڑا اعلان ہویا ہے وہ کوئی نہیں، کوئی شے بھی نہیں ملی۔ بندیاں نو چیک تقسیم ہوئے نے، میرا چیک پھر واپس ہو گیا۔ محمد افضل کی شادی اس کی شہادت سے 3 ماہ قبل ہوئی۔ اس کی بیوی کے ہاتھوں کی مہندی کا رنگ ابھی پھیکا نہیں پڑا تھا کہ اس کو اپنے جیون ساتھ کی شہادت کے صدمے سے دوچار ہونا پڑا، جبکہ اس کے اپنے والدین بھی بچپن میں وفات پا چکے ہیں۔ بہت ہی زیادہ اچھے ہیں، میرے پیچھے بھی امی ابو نہیں سی ہے، ماں باپ نہیں سی، میرا پہلے بھی ہے، تو میرے ماں باپ ہونا آئے سن کے نال بخار آ گئی سا، تو میرا افضل بس میرا سہارا سی سر تے۔ ماں باپ پیچھے میرے پاس 2 بھائی نے، 3 بہناں ہوئے سی، ماں باپ بچپن دکھ ہو گیا، ماں باپ میرا آئے سن۔ محمد افضل شہید کی والدہ کا کہنا ہے کہ اس کا بیٹا ماں باپ کا فرما بردار بیٹا تھا، اس کی کمی بہت زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے باقی 3 بیٹے ہیں جو گھریلو حالات ٹھیک نہ ہونے کے باعث پڑھائی ادھوری چھوڑ چکے ہیں اور اب مختلف کام کرتے ہیں۔ نکے نکے بچے بھی کھان والے، ایک کمان والا کہ مہینے دا 6-5-4 ہزار روپیہ نکلدا ہے، وہ مساں گھر دا ہی خرچہ ہوندا ہے، انہاں دونا خرچہ ہویا ہوندا۔ محمد افضل دوران ڈیوٹی خود کا شملے کا شکار ہوا، مگر اس کے سادہ لوگ والدین اور اہلیہ کو ابھی تک کوئی امدادی چیک نہیں دیا گیا، جو اعلیٰ حکام کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے۔ میرے تقاضۂ طلب کو بھیک نہ سمجھو، میں اپنی وفاؤں کا ثمر مانگ رہا ہوں، اے زر کے خداؤ میرا احسان نہ بھولو، میں چھین بھی سکتا تھا مگر مانگ رہا ہوں۔ کیمرہ مین رانا فریاد احمد کے ساتھ ڈاکٹر کالم حسن، دنیا نیوز، ننکانہ صاحب۔ ناظرین، میری دھرتی میری دنیا میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، جس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے۔ گورنمنٹ اسلامک کالج چنیوٹ کے پروفیسرز اور طلباء نے حکومت پنجاب کی جانب سے تعلیمی اداروں کو بورڈ آف گورنرز کے تحت دینے کے فیصلے کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی۔